Hey guys, you're watching my updates and this is Ali Afan. I hope so. You are doing well. अच्छे होंगे अपनी लाइफ में। आज कुछ बात करूँगा। उससे पहले आपको बताता चलता हूँ कि ये जो नीचे रेड लाइन है, ये आपकी इन्फॉर्मेशन, ये जो न्यू अपडेट हैं, हेडलाइंस हैं, आप देख लीजिए। यहाँ पे मैं कुछ अलग इंटरनेशनली आज ट्रम्प के हवाले से बात करूँगा कि ट्रम्प की ज़हनी हालत ऐसे क्यों हो गई है, इसके पीछे वजह क्या है, और आए दिन एक नया ट्वीट, एक नई स्पीच और एक नए सदर की इंसल्ट, इसके पीछे वजह क्या है। ठीक है, कभी फ्रांस की वहाँ पे सदर की इंसल्ट, कभी सऊदी वली अहद की इंसल्ट इंटरनेशनली वर्ल्ड वाइड। तो ये चल क्या रहा है, ये हो क्या रहा है। ठीक है जी, ट्रम्प की ज़हनी हालत की बात करें तो ये कैसे ज़हनी मरीज़ की तरह इनकी हालत हो गया कि एक दिन फ़ैसला और दूसरे दिन फ़ैसला और। वो ऐसे कि अब देखिए, एक दिन ट्रम्प साहब बोलते हैं कि हमने ईरान को तो टोटली ख़त्म कर दिया, ईरान को तबाह बर्बाद कर दिया। ठीक है, तो ईरान अब लंगड़ा हो गया। ठीक है, ख़त्म डिफेंस सिस्टम, नेवी एंड मिसाइल्स, ड्रोन, सब कुछ तबाह, ख़त्म। तो ये रोज़ाना जो लहरें चलती हैं, ये कहाँ से चलती हैं? सब कुछ ख़त्म हो गया तो ये आप किसको लॉलीपॉप दे रहे हैं वर्ल्ड वाइड। ठीक है, तो ट्रम्प के ट्वीट करने और स्पीच करने के पीछे मैंने कुछ सर्च किया। इसके पीछे बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन इसके पीछे दो बड़ी वजूहात हैं जो मैंने सर्च किया। ठीक है, इसके पीछे कौन सी दो बड़ी वजूहात हो सकती हैं। ठीक है, एक वजह यह है कि ट्रम्प का ये लॉलीपॉप देना इंटरनेशनली कि हम ये हो गया, जंग रुक गई है, हमने कर दिया जो करना था, सुप्रीम लीडर को हमने शहीद कर दिया, जो एटमी पावर बनने जा रहा था उसको भी हमने ख़त्म कर दिया। ठीक है, सब कुछ प्लान हो गया। ठीक है, अब हमको ऑयल नहीं चाहिए, चाहे अब नया खुर्मस खुले या ना खुले। तो हमारे पास वेनेज़ुएला से ऑयल है, तो आप लोग उसकी परवाह ना करो। हम, अगर आप दुनिया को चाहिए, मुझसे ऑयल चाहिए तो हम देंगे। ठीक है, लेकिन अगर आप वहीं से चाहिए तो अपनी ताकत का कुछ मुजाहरा करो वहाँ पे। तो वो दुनिया के मालिक क्यों कर रहे हैं? जो ईरान के साथ हैं, जो पाकिस्तान के हैं, जो पाकिस्तान की तरह हैं ईरान के साथ, वो तो निकल रहे हैं, अपने झंडे लगाए वहाँ से, तो ईरान ने निकलने की जगह दे दिया। ठीक है, तो पहली वजह यह है कि ट्रम्प साहब का प्लान हो सकता है। ठीक है, कैसे पहले हुआ था 28 जो है फ़ेब थी। ठीक है, वहाँ पे उसने क्या किया था, ट्रम्प ने, यूनाइटेड स्टेट ने, कि जो मुज़ाकरात का बोल के उन्होंने सुबह सुबह सुप्रीम लीडर, एक मासूम इंसान, ठीक है, एक इनकलाबी सोच रखने वाले और एक मासूम से इंसान और आदमी को उन्होंने अपने हमलों में तबाह कर दिया, उन्होंने अपने हमलों में कत्ल कर दिया, शहीद कर दिया आयतुल्लाह खamenei को। ना कि उनको किया, बहुत से जो सारे लीडर्स हैं, मिनिस्टर्स हैं, जिन वो मीटिंग में जो थे, वो जो सारे डिफेंस के बड़े थे, वो उनको भी यूनाइटेड स्टेट ने मलिया मेट कर दिया, शहीद कर दिया। ठीक है, तो तब तो ये प्लान था कि ईरान ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये रुकने वाले नहीं हैं। ठीक है, तो एक तो ये प्लान था कि एक तो ये प्लान हो सकता है। अब जो दो पॉइंट है उनकी तरफ आता हूँ कि ये जो लॉलीपॉप देना रोज़ाना की बेस पे, इसके पीछे कोई बड़ी वारदात होने वाली है। ठीक है, फ़ौजी तैयार हो रहे हैं। ठीक है, फ़ौजियों को उतारा भी जा रहा है खुफिया तौर पे, वो बहुत से काम खुफिया तौर पे हो रहे जो हमें नहीं पता। ठीक है, लेकिन वो आराम से बैठने वाला नहीं है, तो दो काम हो रहे हैं खुफिया तौर पे। ठीक है, क्योंकि उसकी आदत है धोखाबाजी करना और धोखा देना। ठीक है, और दूसरी बात ये कि दूसरी बात ये है कि ट्रम्प को पता चल गया कि ये वेनेज़ुएला है नहीं है। ठीक है, वो इस हिसाब से कि वेनेज़ुएला में उन्होंने बहुत कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ की हैं जो कि वो ईरान में करना चाहते थे, लेकिन ईरान वेनेज़ुएला की तरह तो है नहीं, ये रिटेलिएट कर रहा है और ये ईरान तो जवाब दे रहा है। उन्होंने ये सोचा था कि सुप्रीम लीडर को शहीद कर देंगे और बहुत से बड़े मिनिस्टर्स को शहीद कर देंगे तो कुछ रिटेलिएशन नहीं आएगी, वो थम जाएंगे, वो रुक जाएंगे, लेकिन ऐसी भी बात नहीं हुई। ठीक है, अमेरिका के 13 अड्डे तबाह बर्बाद हो चुके हैं मशरक़ वस्ता में। ठीक है, वो कम्प्लीटली तौर पे तबाह बर्बाद कर चुका है ईरान, लेकिन
پھر بھی امریکہ اپنے لولی پاپس دیے جا رہا ہے کہ ہم کامیاب ہو گئے جی وہاں پہ ایران میں، ٹھیک ہے۔ اور یہیں تک نہیں، امریکہ کی اپنی عوام ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف 70 سے 80 لاکھ، 10 20 نہیں، 2000 3000 نہیں، 70 سے 80 لاکھ لوگ سڑکوں پہ آ گئے کہ اس بندے کو روکو، یہ کر کیا رہا ہے۔ ہم جانتے کہ یونائٹڈ اسٹیٹ از اے سپر پاور، لیکن یہ اس کا مطلب نہیں ہے کہ سپر پاور کا آپ یہ استعمال کرو یار، وہاں پہ سویلینز کو وہاں پہ مارو، وہاں پہ وہ جو بچی ہیں وہاں بچوں کو ان کو شہید کرو، معصوم بچوں کو، وہ تو پڑھنے گئی تھی، آپ نے کیا کیا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ کہ ٹرمپ کو پریشر آ رہا ہے، ایک تو ٹرمپ پہلے میں تو ٹرمپ اپنی چال چل رہا ہے کہ لولی پاپس دے رہا ہے کہ سب کچھ پلین ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، ہم تو کچھ کرنے والے نہیں، پاکستان کے ذریعے تو ہم سیز فائر کروانا چاہتے، لیکن اندر سے فوجی اتر رہی ہیں، کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اپنے پلینس چل رہے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ دوسرا پوائنٹ یہ کہ ٹرمپ جو ہے نا یہ مینٹلی کچھ پریشان، ڈپریشن کا شکار ہو گیا، وہ اس حساب سے کہ ایک تو اپنی عوام ہے 70 سے 80 لاکھ، اور 35 سے 36% جو لوگ ہیں وہ ٹرمپ کے ساتھ ہیں، اور جو 66% جو لوگ ہیں وہاں کے یونائٹڈ اسٹیٹ کے وہ تو ٹرمپ کے ساتھ نہیں ہیں۔ اب ہوگا کچھ یہ کہ یہ 2 پوائنٹ میں نے آپ کو بتانے تھے کہ ہوگا کچھ یہ کہ اب ٹرمپ صاحب کو پتہ چل رہا ہے کہ ہمارے 13 اڈے بھی اڑ گئے، ٹھیک ہے، ہمیں بھی اندر سے نقصان ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اور میری عوام میرے خلاف جا رہی ہے، اور ٹرمپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا اب ٹرمپ سے نفرت کرنا شروع ہو گئی، اور ٹرمپ سب کو بتاتے جا رہے ہیں کہ یہ پوری دنیا مجھ سے پیار کرتی ہے۔ کاہے کا پیار کرتی ہے بھائی، آپ کسی کو پتہ تو کرو، ٹھیک ہے، مطلب اگر کسی کے سر پہ گن رکھ کے پتہ کرو گے تو آپ کے بارے میں بولے گا، لیکن ذرا ایک بند روم میں جا کے اسی بندے سے پتہ کرنا پھر لاڈیاں کر کے، تو وہ آپ کو کیا بولے گا، ٹھیک ہے، وہ بولے گا مجھے دل کرتا ہے میں تمہیں یہیں پہ ہی ختم کر دوں، ٹھیک ہے، جو بھی ہے وٹ ایور۔ تو یہ بات چل رہی ہے کہ یہ 2 پوائنٹ ہیں کہ، اور اس پوائنٹ میں اگر سیکنڈ پوائنٹ میں اگر بات کرو تو یونائٹڈ اسٹیٹ کی ہسٹری دیکھ لو، یہ جنگیں جیتے شیتے نہیں ہیں، کوئی بھی جنگ جیتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، ناگاساکی میں وہاں پہ تو انہوں نے نیوکلیر ویپن چلا دیے تھے، ٹھیک ہے، یہ الگ بات ہے، لیکن وہ بھی جیتے نہیں تھے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ یہ جو ویٹنام میں ہوئی ہے، اور یہ جو ہوئی ہے افغانستان میں، وینزویلا میں کون سی جنگ تھی ان کی؟ نہیں تھی، ٹھیک ہے، وہ ان کا اپنا ہی اندر سے ڈرامہ چل رہا تھا، ٹھیک ہے، غداری اور مکاری کا وہ ڈرامہ ہوا تھا، اس کے اوپر میں ویڈیو بناؤں گا، لیکن کوئی ہسٹری میں ان کی ہسٹری موجود نہیں ہے جو انہوں نے جیتی ہو جنگ، ٹھیک ہے۔ یہ 2 پوائنٹ تھے کہ ایک پوائنٹ میں ان کی کوئی اندر کی کوئی ڈیل چل رہی ہے، کوئی گیم چل رہی ہے کہ فوجیں تیار ہو رہی ہوں گی اور اندر سے کچھ نہ کچھ کر رہے ہوں گے کچھ بڑا کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، جیسے انہوں نے دھوکہ دیا مذاکرات کے وہ بول کے 28 فیب کو، اور صبح انہوں نے سپریم لیڈر کو شہید کر دیا، بہت سی ایسے کام کیے، ٹھیک ہے، مکاری اور دھوکہ بازی، فرسٹ پوائنٹ۔ اور سیکنڈ پوائنٹ میں ٹرمپ کو تو پتہ چل گیا اس نے نقصان اٹھایا، اور اندر سے بھی نقصان ہوگا اس کا، اور ورلڈ وائڈ بھی اس کو نقصان ہوگا، اور یہ اور ڈپریشن میں چلا جائے گا، ٹھیک ہے، اس کو نقصان ہی نقصان ہو رہا ہے، اور یہ خود کو بول رہا ہے کہ میں نے بہت سی اچیومنٹ کر لی ہیں، ٹھیک ہے، تو اب تو مجھے تو دوسرا نوبل انعام ملنا چاہیے، ٹھیک ہے، پاکستان سے ملے یا کسی بھی کنٹری سے، مجھے تو ملنا چاہیے۔ تو یہی تھا ٹرمپ کی فرسٹریشن سے ریلیٹڈ 2 پوائنٹ میں نے آپ سے شیئر کرنے تھے، ٹھیک ہے۔ تو آپ بتائیے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں کہ ان کو کون روکے گا؟ پہلے تو اسرائیل ایک ہی تھا، ٹھیک ہے، وہ ہم سوچتے تھے جوئش کمیونٹی انہوں نے گریٹر اسرائیل بنانا ہے، لیکن اب ٹرمپ کو کیا مسئلہ ہے، مینس کہ گیم کھیلی جا رہی ہے، اندر سے کچھ نہ کچھ چل رہا ہے، اندر سے یہ ان دونوں کا بھائی چارہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ بتائیے گا کہ سیز فائر ہوگا تو ہوگا کیسے، اور اگر گریٹر اسرائیل بنا تو کیا پاکستان اسرائیل کا نشانہ بنے گا، یونائٹڈ اسٹیٹ اور اسرائیل کا، یا نہیں؟ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔